अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो में आपको बताएंगे जनाब हसन रदी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत के वाक़े के बारे में कि उनको कैसे शहीद किया गया, उनकी तदफीन कहाँ की गई। तो इसलिए इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। और अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक कीजिएगा ताकि लेटेस्ट अपलोड होने वाली हमारी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ और कमेंट्स में अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा। प्यारे दोस्तों, जिस वक्त तबीब को बुलाया गया तो तबीब ने कहा ये तो जहर है और जहर जानबूझकर लगाया गया। बहरहाल इमाम हसन रदियल्लाहु ताला अन्हु को शिफा भी हुई और मदीना आए। और अब की मर्तबा जो तीसरी बार जहर दिया गया वो हीरे को पीस कर इमाम हसन रदियल्लाहु ताला अन्हु के मशकीजे के अंदर डाल दिया गया। इमाम हसन रदियल्लाहु ताला अन्हु 27 सफर की रात सोए हुए थे। अचानक नींद से बेदार हुए। हजरत ज़ैनब रदियल्लाहु ताला अन्हा इबादत में मसरूफ थी। आपने नींद से बेदार होकर हजरत ज़ैनब रदियल्लाहु ताला अन्हु का आवाज दी और हजरत ज़ैनब और इमाम हसन रदियल्लाहु ताला अन्हु की तरफ मुतवज्जे हुई। हजरत हसन रदियल्लाहु ताला अन्हु फरमाने लगे, मैंने ख्वाब में नाना जान और अम्मी और अब्बा जान को देखा कि वो मुझे जन्नत की सैर करवाते हैं। मैंने नाना जान से अर्ज किया कि आप मेरे हालात से बाखबर हैं। मुझे तमाचे लगाए गए, मेरे पैरों तले से मुसल्ला खींचा गया, सीना सनाया गया। मेरे सामने उस वक्त मदीना में मेरे वालिदैन को गाली दी जाती है। या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं उस दौर से गुजर रहा हूँ। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सब्र करो, तुम बहुत जल्द हमसे आकर मिलने वाले हो। इमाम हसन रदियल्लाहु ताला अन्हु ने एक और ख्वाब देखा कि आपकी पेशानी पर कुल हुवल्लाह शरीफ लिखी हुई है। ये ख्वाब जब लोगों ने सुना तो खुश हुए, लेकिन आपके शागिर्द सईद इब्ने मुसैब ने सुना तो आपने फरमाया कि मौला, अगर ये ख्वाब की ताबीर पूरी हो गई तो समझ लीजिए कि आप बहुत जल्द दुनिया से जाने वाले हैं। कुछ ही दिन बचे हैं। ये ख्वाब ही तो था। सब लर्जे हुए थे। इस ख्वाब ने और लर्जा दिया। इमाम हसन रदियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा, बहन मैंने ख्वाब देखा है। हजरत जैनब ने पूछा कि ये कैसा ख्वाब है। इमाम ने मशकीजा लाने का कहा और मशकीजे से जब पानी पिया तो मशकीजे में मौजूद जो हीरा पीस कर डाला गया था वो आपके पेट में चला गया। रिवायतों में आता है, मुर्रखीन लिखते हैं कि आपके कलेजे के 72 टुकड़े हुए। बाज ने लिखा कि 80 टुकड़े हुए। बाज ने लिखा कि आपकी आंतों और कलेजे के 100 से ज्यादा टुकड़े हुए। जब आप एक करते तो वो टुकड़े होकर आते। सोचिए जरा, ये हीरा क्या होता है। इसको कांच पर जलाए तो कांच कट जाता है। यजीद सिर्फ कातिल हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हु नहीं बल्कि कातिल हसन रदियल्लाहु ताला अन्हु भी है। इस पर तो सब इत्तिफाक करते हैं कि साजिश यजीद की थी, लेकिन जहर दिया किसने, इस पर तारीख खामोश है। हजरत मौलाना हसन बरेलवी रहमुल्लाह अलैह ने एक औरत का नाम लिखा, लेकिन मुफ्ती जलालुद्दीन रहमुल्लाह अलैह इस पर खामोशी का हुक्म देते हैं। मुर्रिखीन इस पर इतने उलझे हुए हैं कि कोई वाज़ेह मौक़िफ़ पेश नहीं किया जाता। लेकिन पढ़े लिखे लोग हैं, उनके लिए एक बात है कि जहर देने वाला कौन है। जिस वक्त टुकड़े होकर गिरने लगे तो इमाम ने हजरत हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हु को बुलाने का हुक्म दिया ताकि कुछ नसीहत कर दूं। हजरत हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हु आए और हालत देखकर गले मिलकर खूब रोए। भाई बताओ, आपको जहर किसने दिया? इसीलिए कि सैयद उस साबिरीन का नवासा है। भाई मुझे जिस पर शक है, अगर वही है तो अल्लाह बेहतरीन इंतकाम लेने वाला है। उस शक की बुनियाद पर किसी को कत्ल नहीं किया जा सकता, क्योंकि मैं नाम लूंगा तो तुम कत्ल करोगे। उस शक की बुनियाद पर किसी को कत्ल नहीं किया जा सकता। अल्लाह बेहतरीन इंतकाम लेने वाला है। जब इमाम हसन ने इमाम हुसैन को नहीं बताया कि कातिल कौन है तो हतमी तौर पर किसी के बारे में यह फैसला कर देना कि फला कातिल है, मैं समझता हूं कि यह ज्यादा मुनासिब नजर नहीं आया। बहरहाल जब सुबह हुई और लोग जमा होने लगे तो उस वक्त इमाम हसन ने कहा, हुसैन मेरा चेहरा कैसा नजर आ रहा है?
امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روتے ہوئے فرمایا آپ کا چہرہ ہرا ہو گیا، مسکرا کر کہا اس تکلیف میں مسکرایا ہے حسن جس تکلیف میں لوگ ساری خوشیاں لوگوں کی چھن جاتی ہیں۔ حسن مجتبیٰ نے جب سنا کہ میرا چہرہ ہرا ہو گیا تو فرمایا حسین یاد ہے نانا کی حدیث معراج مکمل ہو گئی۔ لوگوں نے پوچھا کہ حدیث معراج کیا ہے؟ فرمایا کہ جب میرے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم معراج پر گئے تھے اور ہماری پیدائش بھی نہیں ہوئی تھی تو نانا معراج پر جنت کی سیر کر رہے تھے تو جنت میں دو محل دیکھے، ایک ہرا تھا اور ایک لال تھا۔ اس وقت رضوان جنت نے کہا کہ یا رسول اللہ جاتے جاتے اپنے شہزادوں کے محل بھی دیکھ جائے جن سے پوری جنت کا حسن دو بالا ہوتا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ یہ ہرا کس کا ہے اور لال کس کا؟ کہا کہ لال تو حسین رضی اللہ تعالی عنہ کا ہے اور ہرا حسن رضی اللہ تعالی عنہ کا ہے۔ میرے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا کہ رضوان یہ تو بتاؤ کہ حسن کا ہرا کیوں اور حسین کا لال کیوں؟ تو رضوان کی گردن جھک گئی، آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اہل بیت کی محبت میں رضوان جنت بھی روتا ہے جبکہ جنت میں کوئی رو نہیں سکتا۔ جنت وہ ہے جہاں رویا نہیں جاتا، لیکن یہ شہادت حسین ہے، اسے جب جب بھی یاد کیا جاتا ہے تو رضوان جنت بھی روتا ہوا نظر آتا ہے۔ رضوان کی عرض کرنے کی ہمت نہ ہوئی، حضرت جبرائیل علیہ السلام آئے اور عرض کی یا رسول اللہ میں بتاتا ہوں اللہ کے حکم سے یہ ہرا اس لیے کہ حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ کو زہر دیا جائے گا اور ان کا چہرہ اور جسم ہرا ہو جائے گا، اور حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو کربلا کے میدان میں شہید کیا جائے گا اور شہادت کی وجہ سے خون سے سارا جسم لال ہو جائے گا، اسی لیے حسن کا ہرا اور حسین کا لال محل ہے۔ دیکھا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ حدیث معراج پوری ہو رہی ہے۔ اس کے بعد حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لوگوں کو جانے کا حکم دیا اور گھر والوں کو ٹھہرنے کا کہا۔ اس وقت حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے 3 یا 4 بیٹے تھے۔ ان بیٹوں میں ایک بڑا بیٹا تھا جس کی عمر صرف 7 سال تھی۔ وہ بڑا خوبصورت تھا اور نام قاسم تھا اور ماں کا نام ام فروا تھا۔ ام فروا قاسم کے سر پر ہاتھ پھیرتی اور اپنے شوہر کی طرف دیکھتی گویا ان کے سامنے اپنی بیوگی گھوم رہی تھی۔ ہائے بیوگی، ہائے بے کسی بے بسی، لیکن زبان سے کچھ نہ کہہ سکتی تھی۔ جب سب لوگ چلے گئے حتیٰ کہ کوئی نہ بچا تو حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے بازو بندھے تعویذ کو کھولنے کا حکم ام فروا کو دیا۔ تعویذ کھولا اور کھول کر حضرت حسن نے کہا کہ میرے بیٹے قاسم کو میرے پاس لاؤ۔ اپنے ہاتھوں سے وہ تعویذ بیٹے کے بازو پر باندھ دیا اور فرمایا بیٹا ایک وقت آئے گا جب تو شدید مصیبت میں گرفتار ہو جائے گا، اس وقت یہ تعویذ کھول کر دیکھ لینا۔ اس کے بعد حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو بلا کر وصیت کی اور کہا حسین صبر سے کام لینا اور میری تمنا ہے کہ جس وقت میرا جنازہ اٹھے تو مجھے نانا کے قدموں میں دفن کر دینا، میں نانا کے قدموں میں دفن ہونا چاہتا ہوں۔ امام علی مقام 28 سفر کو، ایک روایت کے مطابق 29 سفر کو اور ایک روایت کے مطابق 5 ربیع الاول کو شہید ہو گئے، اس طرح سے کہ آپ کا پورا جسم ہرا ہو چکا تھا اور اندر کی آنتوں کے ٹکڑے ایک ہی صورت میں باہر گرے ہوئے تھے۔ حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ہوئی تو آپ کی تجہیز و تدفین کے لیے جنازہ اٹھایا گیا، لیکن یہ بھی تاریخ کا بدترین باب ہے کہ جب جنازہ باہر لے کر آئے اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روضہ مبارک میں حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دفن کرنا چاہتے تھے تو بنو امیہ کے وہ غلیظ جسے دنیا مروان کہتی ہے، بدترین آدمی جس پر میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لعنت کی تھی، اس نے کہا کہ میں ان کو دفن نہیں ہونے دوں گا۔ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ میرے بھائی کی وصیت ہے میں دفن کروں گا، یہاں تک کہ مورخین نے لکھا ہے کہ ظالم نے کمان سے تیر نکالا اور امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی لاش پر چلانا شروع کیا۔ ایک بندہ جو شہید ہو چکا ہے، لوگ کہتے ہیں کہ مروان کو یزید کو اتنا پرانا کہا اسی لیے کہ انہوں نے کیا کیا، یہ کیا کیا ہے، مرے ہوئے انسان کا تو دشمن بھی احترام کرتا ہے۔ مروان کیسا ظالم تھا،
नाना के कदमों में नवासे को ले जा रहे हैं तो तलवार से जनाजा रोक लिया और जनाजे पर तीर चलाना शुरू कर दिया। बाज रिवायतें यहां तक आती हैं कि जनाजा हसन पर तीर चलाए हजरत ज़ैनब रदियल्लाहु ताला अन्हा ने कहा कि फातिमा के 2 बेटों के जनाजे मैंने देखे। हसन को तो 2 बार कफन मिला, हुसैन को तो एक बार भी कफन ना मिला। लोगों ने कहा कि हसन को 2 बार कफन कैसे मिला? कहा कि जब मरवान ने हसन की लाश पर तीर चलाया तो वो तीर लगा तो वो हसन के कफन से खून की फव्वार निकल पड़ी। तो उस वक्त लोगों ने कहा कि एक कफन पर अब दूसरा कफन फिर लपेट दो ताकि हसन को रंगीन कफन में ना लेकर जाए बल्कि एक कफन और दे दिया जाए। ये भी हजरत हसन रदियल्लाहु ताला अन्हु की करामत है कि विसाल के बाद भी तीर लगा तो आपके जिस्म से खून निकला। किसी ने इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हु से कहा, शहजादा हसन रदियल्लाहु ताला अन्हु की ये वसीयत थी कि मुझे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों में दफन करें, लेकिन उन्होंने ये भी तो कहा कि अगर मरवान आड़े आए तो मुझे अम्मी जान के कदमों में दफन कर देना, आप उस पर भी अमल कर सकते हैं। फिर इमाम हसन रदियल्लाहु ताला अन्हु को हजरत फातिमा रदियल्लाहु ताला अन्हा के कदमों में दफन कर दिया गया। प्यारे दोस्तों, उम्मीद करते हैं आपको आज की हमारी ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को दिल से लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इस वीडियो को सवाब की नीयत से शेयर करें। और इस वीडियो के बारे में आपकी क्या राय है कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर दें। और मज़ीद इसी तरह की रोज़ की वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं फिर एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।